मेरा नाम जाहिद है और मैं अपनी गली के उस नौजवान के तौर पर जाना जाता हूँ जो शामों को अपने बरामदे में बैठा गली का नजारा करता रहता है। लोग समझते हैं मैं फारिग हूँ, मगर हकीकत ये है कि यही नजारा मेरे लिए दिलचस्प कहानियों का जरिया है। हमारी गली में हर घर की अपनी दास्तान है, मगर सबसे ज्यादा चर्चे सारा आपा के हैं। सारा आपा मोहल्ले की सबसे पुरकशिश और बावकार खातून है। उनका लिबास, उनकी बातचीत का अंदाज, सब में एक खास किस्म की शाइस्तगी है। लेकिन मेरी तवज्जो सिर्फ उन पर नहीं बल्कि उस नए फल फरोश पर भी है जो पिछले हफ्ते से रोजाना ठीक दोपहर 12 बजे हमारी गली में आता है। उसका नाम इरफान है, मगर वो अरफा कहलवाना पसंद करता है। वो आम फल वालों जैसा नहीं, साफ सुथरे कपड़े, खुश लिबास। वो फल बेचने से ज्यादा किसी इदारे के नुमाइंदे लगते हैं। उस दिन दोपहर थी, मैं बरामदे में बैठा था जब अरफा की आवाज गूंजी, ताजा फल ले लो। उसकी आवाज में एक अजीब सा रचाव था। मैंने देखा सारा आपा के घर का दरवाजा खुला और वो हल्के नीले रंग के लिबास में बाहर आई। बाल अभी गीले थे, जैसे अभी नहाकर आई हों। उन्होंने दुपट्टा सर पर डाल रखा था। अरफा ने जब उन्हें देखा तो अपनी गाड़ी की रफ्तार आहिस्ता कर दी। उसने गाड़ी उनके दरवाजे के सामने रोकी और एक पुरस्रार मुस्कुराहट बखेरी। बेटा, आज क्या लाए हो? सारा आपा ने नरमी से पूछा। अरफा ने एक सेब उठाया, अपने साफ रुमाल से पोंछा। आपा जी, सब कुछ आला दर्जे का है। ये सेब देखें, आपके गालों जैसी सुर्खी लिए हुए, और ये आड़ू इतना नरम के हाथ लगाओ तो आपकी तरह पिघल जाए। सारा आपा ने उसे एक नजर देखा, मगर इस नजर में नाराजगी कम और हैरत ज्यादा थी। तुम बड़े बातूनी हो, फल बेच रहे हो या महफिलें से जाना चाहते हो? अरफा हंस पड़ा। आपा, हम गरीब तो बातों से ही दिल बहलाते हैं। आप बस एक बार ये फल आजमाएं, फिर खुद फैसला कर लेंगी। सारा आपा झुक कर फल देखने लगी। अरफा ने मौका पाकर कहा, आपा जरा ध्यान से, आपका दुपट्टा गाड़ी के पहिए में न आ जाए। उसका लहजा इतना करीबी था कि सारा आपा एक लम्हे के लिए ठठक गई। उन्होंने जल्दी से दुपट्टा संभाला। अरफा ने फल तोलते हुए जानबूझकर देर लगाई। वो हर फल की खूबियां ऐसे बयान कर रहा था जैसे शायरी कर रहा हो। आपा जी, ये अंगूर देखें, शबनम की तरह ताजा, और ये आम, इसकी खुशबू ही दिल मोह ले। सारा आपा मुस्कुरा कर बोली, तुम्हारी जुबान फलों से ज्यादा मीठी है। पड़ोस की गली में भी तुम ऐसे ही फल बेचते हो? अरफा करीब होकर सरगोशी में बोला, नहीं आपा, वो गली आपकी गली जैसी खूबसूरत कहाँ। मैं तो खास आपकी खिदमत के लिए यहाँ आया हूँ। मैं ऊपर से ये सब देख रहा था, हैरान था कि एक फल फरोश इतनी शराफत और जहानत से बात कैसे कर रहा है। और सबसे बढ़कर सारा आपा, जो मोहल्ले की मोअज़्ज़िज़ीन को भी मामूली समझती हैं, वो अरफा की इन बातों पर नाराज नहीं हो रही थी। आपा ने रकम अदा की और अंदर जाने लगी तो अरफा ने आवाज दी, आपा जी, वो चेरी रह गई, जरा करीब आकर ले जाइए। जैसे ही सारा आपा करीब आई, अरफा ने चेरी का डब्बा उनकी तरफ बढ़ाया और उनके हाथ को हल्का सा छू लिया। आपा के चेहरे पर सुर्खी दौड़ गई। उन्होंने जल्दी से डब्बा लिया और बगैर पीछे मुड़े अंदर चली गई। अरफा वहीं खड़ा कुछ देर मुस्कुराता रहा। रात के 11 बज चुके थे। मैंने देखा कि सारा आपा के कमरे की रोशनी अब भी जल रही थी। अचानक गली में आहट हुई। मैंने झांक कर देखा, वो अरफा था, मगर उस वक्त वो फल फरोश के लिबास में नहीं बल्कि साफ सुथरे कपड़ों में था। वो खामोशी से आपा के घर की दीवार के साथ खड़ा हुआ, जेब से एक छोटा सा पैगाम निकाला और दरवाजे के नीचे से सरकता हुआ अंदर डाल दिया। मेरा दिल धड़क उठा। क्या ये कोई खतरनाक खेल है? दरवाजा हल्के से खुला। सारा आपा ने बाहर झांका। उनके चेहरे पर डर नहीं बल्कि इंतजार था। उन्होंने इशारा किया और अरफा साए की तरह पिछले दरवाजे की तरफ चला गया। मैं सकते में आ गया। मैंने दबे पांव नीचे उतरने का फैसला किया। जब मैं पिछले हिस्से में पहुंचा तो वहां किचन की खिड़की से मध्यम रोशनी आ रही थी और हल्की हल्की आवाजें सुनाई दे रही थी। मैंने कान लगाए। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई इस वक्त आने की? अगर कोई देख लेता तो? सारा आपा की आवाज में तशवीश थी। आपा, डर तो चोर को लगता है। मैं तो अपने वादे के मुताबिक आया हूँ। वादा? कौन सा वादा? वही जो आज दोपहर को मैंने आंखों से किया था। आपने जब चेरी लेते हुए मेरा हाथ छू लिया था, वो लम्हा मुझे बेचैन किए जा रहा था। अंदर खामोशी छा गई। फिर अरफा ने नरमी से कहा, आपा, मैं सिर्फ फल बेचने नहीं आया। मेरा असल काम तो इन खाली घरों में जिंदगी की रमक भरना है, जहाँ लोग अपनों के होते हुए भी तन्हा हैं। सारा आपा ने एक लंबी आह भरी। तुम सच कहते हो।
میرے شوہر بیرون ملک ہیں 3 سال سے، وہ سب کچھ بھیجتے ہیں مگر وہ وقت نہیں بھیجتے جو ایک انسان کو چاہیے۔ میں باہر کھڑا پسینے میں شرابور ہو رہا تھا۔ یہ گفتگو کہیں نہ کہیں خطرناک حد تک پہنچ رہی تھی۔ اچانک اندر سے کچھ گرنے کی آواز آئی۔ میں نے ڈرتے ڈرتے جھانکا، ایک پیالہ ٹوٹا پڑا تھا۔ عرفا آپا کے قریب کھڑا تھا، ان کے آنسو پہنچ رہا تھا۔ روئیے مت، یہ شکستہ پیالہ نہیں، آپ کی تنہائی کی زنجیریں ٹوٹی ہیں۔ عرفا، تم میرے بارے میں کیا سوچتے ہو؟ میں آپ کو ایک ایسی کتاب سمجھتا ہوں جس کا سر ورق تو سب دیکھتے ہیں مگر اندر کے ابواب کوئی نہیں پڑھتا۔ میں آپ کی خاموشی کا مترجم ہوں۔ عرفا نے اپنی جیب سے ایک چھوٹا سا ڈبہ نکالا۔ یہ خاص چائے کی پتی ہے، اسے پیا کریں، آپ کو گہری نیند آئے گی۔ سارا آپا نے وہ ڈبہ لیا۔ تم واقعی ایک عجیب انسان ہو، کل صبح وقت پر آنا، مجھے تمہاری باتوں کی عادت پڑ گئی ہے۔ عرفا نے الوداعی نظریں ڈالی اور خاموشی سے باہر نکل گیا۔ میں وہیں چھپا رہا، سوچتا رہا، کیا یہ محض ایک پھل فروش اور ایک تنہا خاتون کا قصہ ہے یا اس کے پیچھے کوئی گہری انسانی کہانی چھپی ہے؟ اگلے دن جب عرفا آیا تو سارا آپا کے چہرے پر ایک نئی تازگی تھی۔ عرفا نے مسکراتے ہوئے، آپا جی، آج کون سا رس چاہیے، زندگی کا یا پھلوں کا؟ سارا آپا کھلکھلا کر ہنسی۔ تمہاری ہر بات میں تو شیریں ہی ہوتی ہے۔ لیکن گلی کی فضا بدل چکی تھی۔ پڑوسیوں کی نظر میں شک کے سائے گہرے ہو رہے تھے، خاص طور پر عمران چچا جو محلے کے خود ساختہ محافظ تھے۔ انہوں نے اس رشتے پر شک کرنا شروع کر دیا تھا۔ ایک رات جب عرفا پھر آیا، عمران چچا نے اسے پکڑ لیا۔ بتاؤ اس وقت یہاں کیا کر رہے ہو؟ عرفا گھبرایا نہیں۔ چچا، میں تو وہ چیزیں واپس کرنے آیا ہوں جو آپا نے مجھے دی تھی۔ کیا چیزیں؟ یہ وہ رقم ہے جو آپا نے پچھلے 6 ماہ سے میرے پاس جمع کروائی تھی۔ وہ چاہتی تھی کہ ان کے شوہر واپس آئیں تو یہ رقم انہیں دے دوں تاکہ وہ اپنا کاروبار شروع کر سکیں۔ عمران چچا حیران رہ گئے۔ سارا آپا نے تصدیق کی، یہ سچ ہے، میں نے عرفا کو اپنی جمع پونجی دی تھی کیونکہ وہ ایماندار ہے۔ میرے شوہر کو اس بات کا علم نہیں تھا، میں چاہتی تھی انہیں حیران کر دوں۔ عرفا نے مسکراتے ہوئے کہا، چچا، پھل فروش صرف پھل نہیں بیچتے، کبھی کبھی وہ ٹوٹے ہوئے رشتوں میں مٹھاس بھرنے کا کام بھی کرتے ہیں۔ اگلے دن جب سارا آپا کے شوہر واپس آئے تو انہوں نے پوری کہانی سنی۔ وہ سمجھ گئے کہ عرفا محض ایک پھل فروش نہیں بلکہ ایک ہمدرد انسان تھا جس نے ان کی غیر موجودگی میں ان کی بیوی کی تنہائی کو سہارا دیا تھا۔ آج بھی عرفا پھل بیچنے آتا ہے مگر اب وہ سارا آپا کے گھر کے قابل اعتماد دوست سمجھا جاتا ہے۔ اس نے ثابت کر دیا کہ انسانیت اور ہمدردی کسی پیشے کی محتاج نہیں ہوتی۔ میں نے اپنے برآمدے سے یہ سارا منظر دیکھا۔ زندگی واقعی عجیب ہے، کبھی کبھی ایک معمولی سا پھل والا ہمیں وہ سبق سکھا جاتا ہے جو بڑے بڑے فلسفے نہیں سکھا پاتے۔ عرفا نے ثابت کیا کہ ہمدردی، ایمانداری اور عزت نفس کسی بھی پیشے کی زینت نہیں ہو سکتے۔ دوستو، آج کی کہانی امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید دلچسپ کہانیوں کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ شکریہ۔